अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाली लेटेस्ट अपडेट्स और ड्रामा रिव्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। तेरे बिन की एपिसोड 7 ऑन एयर हुई और हमने देखा कि मीरब को मुर्तसिम एक मज़ार पे लेके गए हैं क्योंकि मीरब को वहाँ पर नमाज़ पढ़नी थी। नमाज़ पढ़ने के बाद वो वहाँ पे एक मन्नत का धागा बांधती हैं और उसकी तरफ देख के दुआ करते हुए मुर्तसिम भी दुआ के लिए हाथ उठाते हैं और दुआ ये मांगते हैं कि अल्लाह ताला जो चीज़ इसने मांगी है इसको बस वो दे दे। और फिर जब आंखें खोलता है तो मीरब नज़र नहीं आती तो समझता है कि शायद वो यहाँ से फ़रार हो गई है, लेकिन वो कहीं दूर खड़ी होती है और जब वो भागता हुआ वहाँ आता है तो वो कहती है कि चलो घर चलते हैं, हमें देर हो गई। और वो बहुत हैरान होता है, कहता है मैं माँ से बात करूँगा और सब ठीक हो जाएगा, लेकिन वो कोई जवाब दिए बगैर वहाँ से चली जाती है। और यहाँ पर घर पे बुशरा अंसारी उनका इंतज़ार कर रही होती हैं और जब ये लोग घर पहुँचते हैं तो वो गुस्से में उसको मीरब को पूछती हैं कि ये कौन सा तरीका है इस तरह से जाने का बग़ैर इजाज़त के, लेकिन मीरब आते ही उन सबको हैरान और शशदा कर देती है। होता ये है कि वो आते ही कहती हैं कि मुझे मुर्तसिम से शादी पे कोई एतराज़ नहीं है और मेरी तरफ से हाँ है। बुशरा अंसारी की तो मुराद बराती है, वो खुशी से उठ के खड़ी होती हैं और भाग के जाके मीरब को गले लगा लेती हैं और कहती हैं कि बताओ, मुझे एक दफ़ा फिर से कहो जो तुमने कहा। और ये बात सुन के हया और मरियम हैरान रह जाती हैं कि ये इसने क्या कह दिया। सब एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये और वावेला करेगी और ये नहीं मानेगी शादी के लिए, लेकिन सडन मुर्तसिम भी परेशान हो जाता है उसकी इस रिएक्शन पे। बुशरा अंसारी बहुत खुश होती हैं, अपने देवर की तरफ देखती हैं, लेकिन देवर का चेहरा सपाट है, उसका कोई रिएक्शन नहीं है। वो उससे बार बार पूछती है, बार बार कहो कि हाँ तुम्हें कोई एतराज़ नहीं। वो कहती मैंने वही कहा जो आपने सुना। मुर्तसिम हैरान है कि उसने ये क्या कह दिया, वो तो इससे इस चीज़ को एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहा था। और बुशरा अंसारी जो हैं वो खुशी से निहाल हैं और यहाँ पे हया जो है उससे ये दुख बर्दाश्त नहीं होता, वो रोते हुए वहाँ से भाग जाती है। मरियम को उसकी फ़िक्र लाहक है। तो मीरब फिर एक और कार्ड फेंकती है कि आप कुछ पूछ रही थी, शायद मैंने आपकी बात काट दी। तो फिर बुशरा अंसारी कहती हैं कि नहीं, वो इतनी अहम बात नहीं थी, तुमने मुझे ज़्यादा बड़ी खुशखबरी सुनाई है। फिर वो मीरब को ले के काउच पे आके बैठती हैं तो चौधरी अनवर उनके सर पे हाथ रख देते हैं। यहाँ पे बहुत ही फजूल एक्टिंग नज़र आई हया की कि वो अपने कमरे में वापस आती हैं। इस लड़की से पहले दिन से ये एक्टिंग नहीं हो रही और यहाँ पे भी इंतहाई फजूल डायलॉग डिलीवरी थी और उसको बिल्कुल यहाँ पे एक्ट करना नहीं आया, ना ही उसके डायलॉग्स अच्छे थे। इस सीन पे मुझे काफ़ी ज़्यादा एतराज़ हुआ। आप कमेंट में बताइएगा कि आप इस राय से मुत्तफिक हैं या नहीं है। मरियम की एक्टिंग हया के निस्बत ज़्यादा बेहतर होती है इन सीन्स में। तो ये यहाँ पे भी मरियम उसको कह रही है कि वो अपने हवास कायम रखे, लेकिन वो कहती है कि इश्क और जायज़ जंग में सब जायज़ है, अब मैं कुछ करूँगी। और वो परेशान हो जाती है कि पता नहीं अब ये क्या गुल खिलाएगी। डायरेक्ट इम्पैक्ट। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट अपडेट्स और ड्रामा रिव्यूज़ सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सके। बुशरा अंसारी जब अपने बेटे को कहती हैं कि तुम माँ के गले नहीं लगोगे, तब एक और ट्विस्ट शुरू होता है। यहाँ पे वो कहता है मुर्तसिम कि मैंने हाँ नहीं की और बुशरा अंसारी हैरान रह जाती है कि ये क्या हुआ। तो वो कहता है मेरी हाँ भी बाकी, और ये कहता हुआ गुस्से से वहाँ से निकल के जाता है। और ये सीन बहुत ज़बरदस्त था और वहाज की बॉडी लैंग्वेज ज़बरदस्त थी। वहाज की एक्टिंग वैसे ही बहुत अच्छी चल रही है इस ड्रामा में। और यहाँ पे वो बुशरा अंसारी जो हैं वो मीरब को ला के काउच पे बिठा देती हैं जहाँ पे उसका बाप खड़ा है और वो उसके सर पे जब हाथ रखता है तो उसको और ज़्यादा तकलीफ़ होती है। सारी बातें अपना बाप याद आता है, वो वहाँ से उठ के वापस अपने रूम में आ जाती है। यहाँ आके फिर वो रोती है अपने माँ बाप को, जो उसके दूसरे माँ बाप जिन्होंने उसे पाला है वो लोग उसको याद आ रहे हैं, लेकिन फिर वो सब्र से बैठ जाती है। मुर्तसिम ये जानता है कि मीरब दिल से इस शादी के लिए राज़ी नहीं है, इसीलिए उसको परेशानी लायक है। तो बुशरा अंसारी उससे पूछती हैं उसकी हैरानी की वजह, तो वो कहता है कि मैं कौन हूँ और मैंने इस पोजीशन के लिए क्या कोई कुर्बानियाँ नहीं दी। इस सीन से ये पता चलता है कि शायद मुर्तसिम की ज़िंदगी में कोई लड़की थी जिसको उसने अपने रुतबे की वजह से शायद छोड़ दिया है, और वो उस चीज़ का हवाला देता है कि मेरी ज़िंदगी, मेरी खुशी जो थी उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। तो कहती वो पुरानी बातें हैं, अब ज़िंदगी एक नया रुख ले रही है, अब की बात देखो, ये लड़की तुम्हारे हम पल्ला है, इसकी जायदाद तो तुम्हारी जायदाद बिल्कुल बराबर है, दिस एंड दैट।
تھوڑی مطلب اس معاملے میں وہ چونکہ جاگیردار عورت ہے اور وہ خاندانی وراثت چھوڑ نہیں سکتی، اپنے بیٹے کو وہ انڈائریکٹلی یہ باتیں سمجھا رہی ہے کہ اب اس لڑکی سے تمہاری شادی ہو سکتی ہے، تمہارے چچا کی بیٹی ہے، تمہارے خاندان کی لڑکی ہے اور خاندان کی سب سے حسین لڑکی ہے۔ تو وہ آگے سے کہتا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے، میں پھر بھی تھوڑا سا وقت چاہتا ہوں سوچنے کے لیے۔ وہ کہتی ہے ٹھیک ہے تم سوچو، میں یہیں پہ بیٹھی ہوں۔ تو وہ وہاں سے واک آؤٹ کر جاتا ہے اور راستے میں دیکھتا ہے حیا سیڑھیوں پہ بیٹھی ہے۔ وہ پھر اس سے پوچھتا ہے کہ تم یہاں پہ کیوں بیٹھی ہو؟ وہ پھر تھوڑی فضول قسم کے ڈائلاگز بولتی ہے اور تم روئے ہوئے لگتے ہو، پریشان لگتے ہو۔ وہ کہتا ہے میں رونا چھوڑ چکا ہوں۔ اس سین سے پھر وہ بات مجھے کنفرم ہو گئی کہ ہم لوگ بالکل صحیح سمجھ رہے ہیں، آڈینس کو صحیح سمجھ لگ رہی ہے۔ یہاں پر اس کا کوئی پچھلا سین ہے کسی لڑکی کا۔ وہ کہتا ہے کہ میری شادی میرب سے ہو یا نہ ہو، تم وہیں رہو گی جہاں ہو۔ یہاں پہ آ کے پوچھتا ہے میرب سے کہ تم رو رہی ہو، تمہارے رونے کی وجہ؟ وہ کہتی ہے نہیں میں رو نہیں رہی، آنکھیں صاف کر رہی ہوں۔ اور پھر وہ پوچھتا ہے کہ تم خوش نہیں ہو تو شادی پہ تم نے ہاں کیوں کی؟ وہ کہتی ہے اس لیے کہ میری کوئی حیثیت نہیں ہے، میں یتیم ہوں، میں رلنا نہیں چاہتی۔ پھر وہ اسے پوچھتا ہے کہ کیا تم ابھی بھی مجھ سے نفرت کرتی ہو؟ پہلے تو وہ جواب دیے بغیر جانے لگتی ہے، وہ پھر سے اس کے آگے کھڑا ہو جاتا ہے آ کے، اور پھر یہاں پہ اتنی خوبصورت دونوں کی ایکٹنگ ہے، اتنے خوبصورت ڈائلاگز ہیں، اور میرب کی تو یہاں پہ 100 آؤٹ آف 100 ایکٹنگ کو میں مارکس دوں گی۔ اتنی زبردست اس نے ایکٹنگ کی ہے، اور وہ بتاتی ہے کہ وہ ایک لمحہ کمزور لمحہ تھا جب میرے ماں باپ نے میرے لیے دروازہ نہیں کھولا اور میں بے سہارا ہو گئی، تم نے ہاتھ بڑھایا اور تم نے کہا کہ تم میرے گھر چلو۔ میں نے جبھی فیصلہ کر لیا تھا کہ میں تم سے شادی کروں گی۔ مرتسم کے احساسات اس لڑکی کے لیے بدل رہے ہیں، لیکن لڑکی جو ہے وہ ڈیفینیٹلی اس نے ریونج لینے کے لیے یہ شادی جو ہے وہ کرنے کا ارادہ کیا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ بس ٹھیک ہے ایک دوسرے سے شادی کرتے ہیں، دیکھتے ہیں ہم کب تک ایک دوسرے کے ساتھ چل سکتے ہیں۔ وہ بیٹھ کے رونے لگ جاتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ اب تم رونا نا۔ پھر وہ کہتی ہے ہاں ٹھیک ہے اب میں روؤں گی نہیں، اب میں رلاؤں گی۔ یہاں سے پھر پتہ چلتا ہے کہ اب وہ ریونج ہی لے گی، اور ہم ٹیزرز میں دیکھ چکے ہیں کہ وہ ریونج لے بھی رہی ہے۔ وہ جب واپس آتا ہے نیچے تو اپنی ماں کو ایسا جیسچر دیتا ہے، ماں کو سمجھ لگ جاتی ہے کہ یہ راضی ہے۔ پھر اس سے گلے ملتی ہے اور وہ بہت حیران اور پریشان ماں کے گلے مل رہا ہے، لیکن جب یہ دونوں گلے مل رہے ہوتے ہیں تو حیا میڈم کو سمجھ آ جاتی ہے کہ اب یہ شادی ہونے جا رہی ہے، دونوں طرف رضامندی دے دی گئی ہے۔ وہ پھر رونا دھونا شروع کر دیتی ہیں اور پیٹتے ہوئے شاید پھر واپس چلی گئی ہیں اپنے کمرے میں۔ اور یہاں پہ پھر دکھاتے ہیں کہ میرب کمرے سے باہر نکلتی ہے تو مریم کو ملتی ہے۔ مریم اس کو پوچھتی ہے کہ تم نے یہ ڈرامہ کیوں کیا اگر تم نے ماننا ہی تھا یہ؟ وہ کہتی ہے تمہیں یہ ڈرامہ لگ رہا ہے؟ ویسے کتنی نان سینس سی بات اس نے کی ہے نا، کہ اس کی زندگی داؤ پہ لگی ہوئی تھی، اس کو پتہ ہی نہیں تھا اس کا باپ کون ہے، اتنی بڑی حقیقت اس کے سامنے کھلتی ہے۔ وہ کہتی بھی ہے اس کو کہ یہ میرے لیے جنگ تھی۔ بہرحال مریم اپنی ماں سے کہتی ہے جب خاندان والوں کو پتہ چلے گا نکاح کے وقت کہ یہ چودھری انور کی بیٹی ہے تو میرے بھائی کی تو بہت انسلٹ ہوگی، اسے برداشت نہیں ہو سکے گا۔ پھر بشرا انصاری بتاتی ہے پورے خاندان کو پتہ ہے، جس کو پتہ ہونا چاہیے تھا صرف میرب اسی کو نہیں پتہ تھا کہ وہ چودھری انور کی بیٹی ہے۔ تو میرب بہت حیران ہو جاتی ہے، حالانکہ اس میں کوئی حیرانی بنتی نہیں تھی۔ تو یہی تھا آج کا ریویو۔ آپ کو کیسا لگا کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ریویو کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گے۔ جب تک اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبا لیجیے تاکہ آنے والے تمام ریویوز اور اپڈیٹس سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔